بات مورو جاكا لبيزي दशा माँ की पूजा हो रही है इस पे गुड़ घी दही और घाट छाछ नारियल ये सब पूजा होती है उसके बाद पीपल की पूजा होगी फिर इसकी कहानी होगी वो भी सुनेंगे अब ये जो नारासरी जो टंगरी है ये हो झूला है इनके झूले पे जय जय अबीर गुलाल है देखो अब ये पीपली की पूजा हो रही है पूजा कर रहे हैं मन्नावती भाई कथा सलू हमें जैसे कि हां
هنا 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 نيچے اترنا پڑے گا نیچے اترنا پڑے گا يا كتاب يشتري كتاب يشتري كتاب نانا ها بدر ايه كارو انا اطلع كني اجي خالي بلال هل فرق مالك نيلك اجي راجا
دي رادا روني ريني هاتيش لابو بلي ايوه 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 بايا पीपल की पूजा हो गई है لا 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 ولكنك تجد انك